9 मई को फौजी और सिविल तनसीबात पर होने वाले हमलों को 98 दिन गुजर चुके हैं। इन 98 दिनों के दौरान मुतअद्दिद तहरीक इंसाफ कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। तकरीबन तमाम लीडरशिप इस वक्त मंजरनामे से हट चुकी है या खुद पार्टी से अलहदगी का ऐलान कर चुकी है, जबकि कुछ ऐसे लोग भी हैं कि जो अभी तक मफरूर हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ समेत मर्दों और खवातीन की एक बड़ी तादाद अभी भी जेलों में है और इन्हीं खवातीन के हवाले से 9 मई वाकयात के पेश नजर तहरीक इंसाफ को खैराबाद कहने वाली साबिक वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी कानून मलिका बुखारी ने चीफ जस्टिस से अपील की है, जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जेरे हरासत खवातीन के हवाले से सुओ मोटो लेने की अपील की है। खत के मुताबिक नाजरीन, मुतअद्दिद खवातीन को गैर कानूनी अंदाज में गिरफ्तार किया गया। बहुत सी ऐसी खवातीन भी हैं जिन्हें रिहाई के बाद फिर से गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि बहुत सी ऐसी खवातीन हैं जिन्हें जमानत नहीं दी जा रही। साबिक वजीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद की गिरफ्तारी को 95 दिन गुजर चुके हैं। आलिया हमजा की गिरफ्तारी को 97 दिन गुजर चुके हैं, जबकि मुबैना तौर पर फौजी एहलकारों के खिलाफ नारेबाजी करने वाली तहरीक इंसाफ की वर्कर सनम जावेद खान की गिरफ्तारी को 82 दिन गुजर चुके हैं और तैयबा राजा की गिरफ्तारी को 72 दिन गुजर चुके हैं, जबकि खतीजा शाह की गिरफ्तारी को 83 दिन गुजर चुके हैं। शानदाना गुलजार की गिरफ्तारी को 5 दिन हो गए हैं। 1973 को पूरे 50 साल और 1 दिन हो चुके हैं और इसी आइन का आर्टिकल 10A फ्री ट्रायल की जमानत देता है और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की बात करता है। हमारे साथ तहरीक इंसाफ छोड़कर सियासत से अलहदगी इख्तियार करने वाली साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए कानून मलिका बुखारी मौजूद हैं। 16 माह में इस हुकूमत ने किसी सियासी मुखालिफ को जेल भिजवाना तो दूर की बात है, उसको नाजायज तौर पर तंग करना ये ना हमारा कभी शेवा था, ना है और ना रहेगा। हमारी डिक्शनरी में लफ्ज विक्टिमाइजेशन। मलिका बुखारी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि आपने पिटीशन की है, सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले, 2 गुजर चुके हैं मगर किसी ने नोटिस नहीं लिया अभी तक। देखिए मेहर, बहुत अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक खवातीन जो 9 मई के मुकदमात के अंदर मतलूब हैं, इस वक्त पाबंद सलासल हैं। 98 दिन गुजरने के बाद इस वक्त भी वो जेल की सलाखों के पीछे हैं। अब जो इस्तदा पाकिस्तान की आला अदालत के चीफ जस्टिस से हमने की है, उसमें हमने क्या कहा है? हमने कहा है कि आप आइन की सरपरस्ती करते हैं, आप आइन की तशरीह करते हैं, आप लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। जो रियायत उनसे मांगी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के लिए, पाबंद सलासल जो है वो रियायत गैर कानूनी नहीं है, पाकिस्तान के कानून के ऐन मुताबिक और पाकिस्तान की आला अदालत के तहरीर नामों के ऐन मुताबिक है। हम क्या कहते हैं? हम कह रहे हैं कि फौजदारी कानून में लिखा है कि जिन लोगों ने संगीन जुराइम किए हैं, जिसका तयन अभी होना है, उनको बेल की रियायत हासिल है, अगर वो खवातीन हो, वो 16 साल से कम बच्चे हों या वो बीमार हों। अब खवातीन हैं, कुछ लोगों की माएँ हैं, कुछ लोगों की बहनें हैं, कुछ लोगों की बेटियां हैं, पाबंद सलासल हैं, कोर्ट जाती हैं, बेल की रियायत मांगती हैं, वकीलों को बताया जाता है कि आज प्रोसिक्यूटर जो है वो पेश नहीं हो सकते, वकीलों को बताया जाता है कि बेंच जो है उसके अंदर एक जज मुयस्सर नहीं है, वकीलों को बताया जाता है कि आपका केस फिक्स नहीं हो सकता। तो ऐसा क्यों है कि बेल की रियायत पाकिस्तान के अंदर 12 लोगों को मुयस्सर है जिन्होंने भी संगीन जुराइम किए हैं, लेकिन इन 4-5 खवातीन को, जिसके अंदर खतीजा शाह शामिल है, जिसके अंदर आलिया हमजा मेरी साबिक कॉलीग MNA, एक बड़ी बेहतरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुन और एक पार्लियामेंटेरियन है, वो शामिल है, तैयबा राजा हैं, सनम जावेद हैं। ये खवातीन जो है, इनको बेल की रियायत पाकिस्तान के कानून के मुताबिक क्यों मैसर नहीं हो रही? मैंने चीफ जस्टिस को खत लिखा है, मेरे साथ खतीजा सिद्दीकी एक यंग लॉयर है, उन्होंने भी खत लिखा है और हमारी इस्तदा सिर्फ ये है कि आप अपने सुओ मोटो नोटिस का इख्तियार इस्तेमाल कीजिए। अगर कोई वक्त था इस नोटिस या इस आपके इस्तेहकाक को इस्तेमाल करने का, तो वो वक्त इस वक्त है जब बच्चियां, माएं, बहनें, बेटियां पाबंद सलासल है, 100 दिन के करीब टाइम गुजर चुका है। ऐसा क्या जुर्म है? एक तो साबिक वजीर आजम ने कहा, शहबाज शरीफ साहब ने, कि उनके दौर में कोई पॉलिटिकल प्रिजनर्स नहीं बने। फिर अटॉर्नी जनरल बार बार मिलिट्री कोर्ट्स का सुप्रीम कोर्ट के केस के अंदर कहते रहे कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ही फॉलो किया जा रहा है। मुतअद्दिद वीडियोज हैं चंद खवातीन की ललकारते हुए, नाम लेते हुए, यही है ना? देखिए इनके पास इस वक्त जब ये केसेस चल रहे हैं तो कोई भी ऐसे ठोस शवाहिद पेश नहीं किए, चाहे वो कोर कमांडर हाउस के ऊपर अटैक का मुकदमा हो, अस्करी टावर का मुकदमा हो, कोई ऐसे ठोस शवाहिद पेश नहीं किए जिसकी बुनियाद के ऊपर ये कहते हैं कि ये वो खवातीन हैं जिन्होंने
اس کے اوپر منصوبہ بندی کے ذریعے حملہ کروایا یا خود حملہ کیا یا اس میں شامل رہیں. ان کا جرم مجھے لگتا یہ ہے کہ بہت ساری تحریک انصاف سے منسلک خواتین کی طرح جرم یہ ہے کہ وہ اپنی آواز کو بلند کرتی ہیں. ان کی آواز مضبوط ہے. ان کی آواز کے اندر جو ہے وہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو حکومت وقت کو شاید پسند نہیں ہیں, اور وہ ایسی باتیں شاید کرتی ہیں یا کر رہی تھی موجودہ دور کے اندر تنقید کرتی تھی جس سے ان کو ایک سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا. شہباز شریف صاحب کیا بات کرتے ہیں, لفاظی باتیں. کیا آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی جس کے اندر پولیس مجھے اڈیالہ جیل سے باہر دوبارہ ری اریسٹ کر رہی ہے؟ وہ ویڈیو نہیں دیکھی جہاں پر یہ ساری خواتین پیش ہو رہی ہیں اور سیاسی انتقام کا نشانہ بن رہی ہیں؟ اس کی کوئی نظیر موجود نہیں ہے. ریڈ لائن کراس ہوئی نہ ہوئی آپ اس میں نہیں جا رہی, آپ کہہ رہی ہیں ان کو ایٹ لیسٹ ڈیو پروسیس آف لا کے تحت ان کو بیل دی جائے, اور یہ کرنے کے لیے دے کین بی پٹ آن دا ECL لسٹ, دے کین بی گیو گارنٹیز دیٹ دے وونٹ فلی دا کنٹری. یہ چیزیں موجود ہیں, اور کیا سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں کہ خواتین کو رعایت بخشی جائے؟ مہر, آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا. دیکھیں, بالکل ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ 9 مئی کو جو ہوا اس کی ہم مذمت نہیں کرتے, کہ جو ہوا وہ غلط نہیں ہوا. ہم اس کی بالکل یہ اور ریڈ لائن کراس نہیں ہوئی ہم یہ بھی نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں یہ سب ہوا, ریڈ لائن بالکل کراس ہوئی. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پر خواتین ہیں, یہاں پر قانون کیا کہتا ہے, یہاں پر پاکستان کی اعلیٰ عدالت کا تحریر نامہ کیا کہتا ہے کہ ظاہر جعفر کی والدہ کو بیل کیوں ملی, مریم نواز کو بیل کیوں ملی؟ سنگین جرائم تھے, کرپشن اور بیٹے کے ساتھ کسی قتل کے اندر مدد فراہم کرنا, یہی ان کے اوپر جرم عائد تھا. تو ان کو رعایت ملی فوجداری قانون کے سیکشن 497(1) کے تحت, جو اس کے اندر ایکسکلوژن یا ایکسیپشن ہے, وہ رعایت ان کو ملی. تو یہ رعایت ان خواتین کو کیوں نہیں ملتی؟ آپ کو بھی ملی. کا 3 ممبر بینچ کا فیصلہ ہے. میرا تو DC ریلیز آرڈر آیا تھا, بیل نہیں ہوئی تھی, اس میں نہیں جانا چاہتی. لیکن ان خواتین جو ہیں ان کو وہ رعایت کیوں نہیں مل رہی؟ اور ایز اے قانون دان میں ان کے لیے آواز کو بلند کرنا چاہتی ہوں. دیکھیں, وہ پابند سلاسل ہیں, وہ اپنے لیے بات نہیں کر سکتی, ان کے وکلا ان کے لیے بات کریں. لیکن پاکستان کی ہر ذی شعور خاتون, سابق قومی اسمبلی کی ممبر, کوئی بھی قانون دان ہو, کوئی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہو, کوئی جرنلسٹ ہو, ہم سب خود خواتین ہیں, ہم خود مائیں ہیں, بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں. جب میں جیل میں تھی تو میرا 13 سال کا بچہ میرا انتظار کرتا تھا. گھر کا پورا نظام ایک عورت چلاتی ہے, اور اسی لیے تو ہم نے اپنے معاشرے کے جو قواعد و ضوابط ہیں اس کے مطابق قانون کے اندر ترمیم کی کہ خواتین کو بیل دے دیجیے. اب 100 دن ہو گئے نا, آپ نے تعین کرنا ہے کیجیے. اگر آپ نے ان کے پاسپورٹس کو اپنے پاس رکھنا ہے رکھیے, ECL پہ ڈالنا ہے ڈالیے. شواہد کے اندر یہ عمل دخل نہیں دے سکتی, اتنی مضبوط خواتین نہیں ہیں, حکومت وقت کے ممبران بھی نہیں ہیں. اور آپ نے کہا کہ ایبسکانڈ کر جائیں گی, کیسے کر جائیں گی؟ ساری ریاست جو ہے ان کے اوپر نظر رکھے ہوئے. تو وہ جو چیزیں جس سے آپ کو ڈر لگتا ہے کہ ان کو بیل نہیں ملنی چاہیے, یا جو ایکسیپشنز قانون میں ہے جو رعایت کے خلاف جاتی ہیں, اس کی زمرے میں یہ نہیں آتی. تو خدارا چیف جسٹس پاکستان یا لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اپنے قانونی استحقاق کو استعمال کریں, ان عورتوں کی بیلز کو فکس کریں, بینچ جو ہے اس کی تشکیل کو مکمل کریں, اور جو رعایت میسر ہے وہ رعایت ان کو دیجیے. یہ باہر آئیں, قانونی طریقے سے اپنے کیس کو لڑیں. اگر یہ گنہگار, بیل تو عدالتوں نے دینی ہے نا, اس میں حکومتیں کیا کر سکتی ہیں؟ دیکھیں, حکومت کیوں نہیں کر سکتی؟ میں بتاتی ہوں نا, جو پروسیکیوٹر ہوتا ہے وہ حکومت وقت جو ہے اس کو ایک فریق کی طرح استعمال کرتی. شہباز شریف کے دور حکومت میں ہی یہ عورتیں 90 دن سے زیادہ پابند سلاسل رہی نا. تو ایسا کیوں ہوتا تھا کہ پروسیکیوٹر صاحب پیش نہیں ہوتے تھے؟ ایسا کیوں ہوتا تھا کہ بینچز کی فکسیشن مکمل نہیں ہوتی تھی؟ تو بہت ساری وجوہات ہیں. آپ حکومت وقت ہیں, آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ پاکستان کی عوام کی حفاظت اور حقوق کے ضامن ہیں, تو بتائیے ایسا کیوں ہو رہا ہے؟